अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। बहुत ज़्यादा लोग कांटेक्ट कर रहे हैं और वो पूछते हैं कि हम अमेरिका में कैसे एडमिशन ले सकते हैं, कैसे स्कॉलरशिप्स ले सकते हैं। तो मैंने सोचा कि मैं वीडियो जो है ये उर्दू में बनाता हूँ, जिसमें मैं आपको बेसिक टिप्स और कुछ बेसिक स्ट्रेटजीज़ बताता हूँ, जो कि अगर आप बहुत अच्छे तरीके से यूज़ करेंगे तो आप यहाँ पे दाखिला और स्कॉलरशिप ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपने यूनिवर्सिटी का इंतखाब करना है। जैसे एक यूएस रैंकिंग है या अमेरिका में यूएस न्यूज़ रैंकिंग की वेबसाइट्स हैं। आप वहाँ पर जाकर यूनिवर्सिटी की रैंकिंग देख सकते हैं और वहाँ से आप तकरीबन 10 यूनिवर्सिटियों का इंतखाब करें। अमेरिका में जो भी यूनिवर्सिटीज़ हैं जो पीएचडी करवाती हैं, उनमें से मैं कहूँगा कि 98% यूनिवर्सिटीज़ बहुत अच्छी हैं। तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट टू गो रॉन्ग। आप उस यूनिवर्सिटी की वेबसाइट को विज़िट करें और वहाँ पे देखें कि क्या क्या एडमिशन रिक्वायरमेंट्स हैं। जब आपको लगे कि वो रिक्वायरमेंट्स आप फुलफ़िल कर सकते हैं, तो आप वहाँ के ग्रेजुएट प्रोग्राम डायरेक्टर को या फिर जो कुछ प्रोफेसर्स हैं, आप उनको ईमेल करें, उनसे पूछें, उनसे बात करें कि आप इस फील्ड में इंटरेस्टेड हैं, इस रिसर्च एरिया में इंटरेस्टेड हैं, क्या उनके पास कोई ओपनिंग है। तो हो सकता है कि उसमें से कुछ लोग आपको रिप्लाई करें। अगर वो आपको रिप्लाई करते हैं और वो आपको कहते हैं कि आप यूनिवर्सिटी में दाखिले के लिए अप्लाई करें, तो ये एक बहुत अच्छा साइन है। तो फिर मैं कहूँगा कि आप ज़रूर अप्लाई करें। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है कि आप एडमिशन रिक्वायरमेंट्स को पहले समझें। 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन के बाद आप डायरेक्टली पीएचडी में भी दाखिला ले सकते हैं। एमए एमएससी में थोड़ा सा स्कॉलरशिप का कम चांस होता है, मिल जाता है लेकिन बहुत वाइडली अवेलेबल नहीं होता। पीएचडी में ज़्यादा चांस होता है स्कॉलरशिप मिलने का। तो इस वजह से मैं आपको इनकरेज करूँगा कि आपने अगर बैचलर्स किया हुआ है 4 इयर्स का, तो आप डायरेक्टली पीएचडी में अप्लाई करें। अब सबसे पहले आपने जो यूनिवर्सिटी सेलेक्ट की है, आप उसकी एडमिशन रिक्वायरमेंट्स को देखें। टॉफल चाहिए, आइलेट्स चाहिए, डुलिंगो चाहिए, वहाँ पे जीआरई चाहिए या नहीं चाहिए, कितने रिकमेंडेशन लेटर्स चाहिए। तो फिर आप एक एक चीज़ को अच्छे तरीके से स्टडी करें। जैसे अगर वहाँ पे आइलेट्स या डुलिंगो या टॉफल चाहिए, तो फॉर एग्जांपल मैं आपको इनकरेज करूँगा कि आप डुलिंगो दें, क्योंकि वो ऑनलाइन एग्ज़ाम है, वो चीपर है और वो ईजियर है। लेकिन ये याद रखिए कि टॉफल और आइलेट्स जो है वो ज़्यादा वाइडली अवेलेबल हैं, वो ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ एक्सेप्ट करेंगी। डुलिंगो सारी यूनिवर्सिटीज़ एक्सेप्ट नहीं करती। इसी तरह कोविड के बाद ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ ने जीआरई की रिक्वायरमेंट ख़त्म कर दी है, लेकिन बाज़ यूनिवर्सिटीज़ अभी भी मांगती हैं। या अगर किसी का जीपीए कम है, अगर वो जीआरई दे और अच्छा स्कोर ले, तो वो उसके चांसेस एडमिशन के या स्कॉलरशिप के बढ़ जाते हैं। तो जीआरई कोई मुश्किल एग्ज़ाम नहीं है, लेकिन ये कि अगर आप चंद हफ्ते या चंद महीने बड़े कंसिस्टेंटली तैयारी करें, तो आप एक अच्छा स्कोर ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा बुक्स हैं, बहुत ज़्यादा ऑनलाइन मटेरियल अवेलेबल है जो कि आप यूज़ कर सकते हैं पढ़ने के लिए। अगर मुझे कोई पूछे कि कहाँ पे है वो मटेरियल, तो मैं ये कह सकता हूँ कि आप www.gre.org पे जाएं, तो वहाँ पे कुछ पीडीएफ फाइल्स आपको मिल जाएंगी। आपको इंग्लिश और मैथमेटिक्स के सेक्शंस की वहाँ पे बहुत डिटेल मालूमात मिलेंगी। अक्सर यूनिवर्सिटीज़ आपको कहेंगी कि 3 रिकमेंडेशन लेटर्स जमा करवाएं। वो रिकमेंडेशन लेटर्स आप अपने प्रोफेसर से या फिर आप अपने जो आपके बॉस हैं, अगर आप किसी इदारे में काम कर रहे हैं, तो आप उनसे ले सकते हैं। ये भी अक्सर होता है कि भाई वो जो प्रोफेसर्स हैं या जो आपके बॉस हैं वो अक्सर बहुत बिजी हैं, उनके पास टाइम नहीं है लिखने का, तो वो आप खुद से लेटर्स लिख लें, एक ड्राफ्ट प्रिपेयर कर लें। अगर आपने 3 लोगों से लेटर्स लेनी है तो 3 डिफरेंट ड्राफ्ट्स प्रिपेयर करें और वो उनको दे दें और आप उनसे कहें कि ये आप इन लेटर्स को रिवाइज कर लें। और मोस्ट ऑफ द टाइम वो लेटर्स वही लोग ऑनलाइन सबमिट करेंगे। इसी तरह जो आपने सीवी बनाना है, वो भी आपने बहुत केयरफुली और बहुत ध्यान से बनाना है। और यूएस का एक अपना स्टाइल है सीवी का। मिसाल लेते हैं कि हम जेंडर, कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, डेट ऑफ बर्थ, रिलीजन, रेस, नेशनैलिटी, पासपोर्ट नंबर, इस तरह की हम चीज़ें नहीं लिखते हैं सीवी में। आप अमेरिका से हैं, अफ्रीका से हैं, पाकिस्तान से हैं, कहीं से भी हैं, इट डज़ नॉट मैटर। आप 30 साल के हैं, 50 साल के हैं, इट डज़ नॉट मैटर। हमें नहीं चाहिए कि आपका पासपोर्ट नंबर क्या है या आपका आईडी कार्ड नंबर क्या है। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में सिर्फ आपका नाम, आपका ईमेल एड्रेस, आपका फ़ोन नंबर और अगर आप चाहें तो अपना फिज़िकल एड्रेस दे सकते हैं।
اس کے علاوہ کوئی پرسنل انفارمیشن نہیں چاہیے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ آپ اپنا بہت اچھے سے ایجوکیشن کا لکھیں, اپنا پروفیشنل ایکسپیرینس لکھیں, اپنی آپ کی کوئی اگر پبلیکیشنز ہیں وہ لکھیں, آپ نے کوئی انٹرنشپس کی ہیں وہ لکھیں, اور آخر میں آپ کے اگر کوئی سکلز ہیں, کمپیوٹر سکلز ہیں, لینگویج سکلز ہیں وہ لکھیں, اور پھر آخر میں آپ اپنی ریفرنسز ڈال سکتے ہیں. اسی طرح جو اسٹیٹمنٹ آف پرپز ہے وہ بھی بہت ویل تھاٹ اور ویل پلانڈ ہو. آپ اس کو لکھیے, آپ اس کے بعد اپنے دوستوں کو, اپنے پروفیسرز کو, اپنے اور جو آپ کو لگے کہ جو کوالیفائڈ لوگ ہیں ان کو دکھائیے, پھر 2-4 دنوں کے لیے اس کو چھوڑ دیں, پھر اس پہ دوبارہ آئیں, بیکاز یو ول گیٹ نیو آئیڈیاز, پھر اس کو دوبارہ لکھیے, دوبارہ اچھا سا کیجیے اس کو. چیٹ جی پی ٹی سے آپ تھوڑا سا مدد لے سکتے ہیں. تو ایسے کر کے آپ بہت اچھا سا اپنا اسٹیٹمنٹ آف پرپز بنائیے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. پاکستان میں اکثر لوگوں کی جی پی اے اچھی ہوتی ہے, ڈگریز بھی وہاں پہ اچھی ہوتی ہیں, لیکن زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ پیپر پہ اپنے آپ کو اچھے سے پریزنٹ نہیں کر پاتے. یعنی ان کا سی وی, اس میں بہت مسٹیکس ہوں گی, گرامیٹیکل ایررز ہوں گے, یا بہت اچھے سے لکھا نہیں ہوگا. سو یو ریئلی نیڈ ٹو ٹیک یور ٹائم ٹو میک اے نائس اینڈ ویری گڈ سی وی. اسی طرح گڈ اسٹیٹمنٹ آف پرپز. تو ایسے سارے ڈاکومنٹس کو بہت دھیان سے, بہت اچھے سے آپ نے بنانا ہے اور ان کو سبمٹ کرنا ہے. اسی طرح جب آپ پروفیسرز کو اپروچ کریں تو وہاں پہ بھی بہت دھیان سے آپ نے ان کو اپروچ کرنا ہے, بہت کیئرفلی آپ نے ان کو ای میل لکھنی ہے. اگر آپ یہ کریں گے تو یقین مانیے آپ کو انٹرویو کی کال ضرور آئے گی, یا ڈائریکٹلی آپ کا ایڈمیشن ضرور ہو جائے گا. میں کیونکہ خود ایڈمیشن کمیٹیز کا ممبر بھی رہا ہوں, تو مجھے اندازہ ہے کہ بہت سے دنیا سے لوگ اپلائی کر رہے ہوتے ہیں, اور میجر جو ان کی ریجیکشن کی وجہ ہوتی ہے وہ شاید لو جی پی نہیں ہوتا, وہ مین ریزن یہ ہوتی ہے کہ ان کے ریزیومے میں بہت غلطیاں ہوتی ہیں, ان کا اسٹیٹمنٹ آف پرپز بہت دھیان سے انہوں نے نہیں لکھا ہوتا, یا ان کے لیٹرز جو ہیں وہ بالکل ایک جیسے لگ رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. تو آپ بہت کیئرفلی اپنے تمام اپلیکیشن مٹیریلز کو بنائیے. اسی طرح اگر آپ کو پروفیسر انٹرویو کی کال کرتے ہیں تو آپ پہلے انٹرویو کو بہت اچھا سا پریپیئر کیجیے. پروفیسر کا اور ڈپارٹمنٹ کا اور یونیورسٹی کے بارے میں آپ کو بہت اچھا سا پتہ ہو. آپ آن لائن جا کے پروفیسر کی ریسرچ کو دیکھیے, یونیورسٹی کو اور ڈپارٹمنٹ کو تھوڑا اسٹڈی کیجیے تاکہ آپ کو پتہ ہو. تو وہ اکثر آپ سے پوچھیں گے کہ ٹیل می اباؤٹ یور سیلف. تو جو بھی آپ نے ان کو کہنا ہے انٹرویو سے پہلے آپ اس کو لکھیے کہ بھی میرا نام یہ ہے, میں فلاں جگہ سے ہوں, میری بیسک سکولنگ وہاں سے ہوئی ہے, اب میں پی ایچ ڈی کرنا چاہتا ہوں یا کرنا چاہتی ہوں. تو جو کچھ بھی آپ ان کو بتانا چاہتے ہیں آپ پہلے سے اچھے سے لکھ لیں اس کو, پھر اس کو دوبارہ پڑھیں, اس کو ریوائز کریں, پھر تھوڑا ریوائز کر کے انٹرویو سے پہلے 2-4 دفعہ آپ اس کو پڑھ لیں, تاکہ آپ کی جو سوچیں ہیں اور جو آپ نے لکھا ہے وہ بہت ایک آرگنائز فارم میں آپ کے پروفیسر کے سامنے آپ پیش کر سکیں. اسی طرح جو کچھ آپ نے اپنے ریزیومے میں لکھا ہے, بی پریپیئرڈ ٹو ایکسپلین دوز, لائک ایکسپرٹیز ہیں یا اسکلز ہیں یا ایجوکیشن ہے یا ریسرچ ہے, وہ سب آپ بہت اچھے سے یو شوڈ بی ایبل ٹو ایکسپلین. اسی طرح جب آپ کا انٹرویو ختم ہوگا تو وہ آپ سے پوچھیں گے کہ ڈو یو ہیو اینی کوشچنس فار اس. تو آپ نے 2-3 اچھے سے سوال پریپیئر کر کے رکھے ہوں. وہ ریسرچ کے بارے میں ہو سکتے ہیں, وہ وہاں کی لائف یا لیونگ کے بارے میں ہو سکتے ہیں, وہ کسی چیز کے بارے میں بھی ہو سکتے ہیں, لیکن اگین دے مسٹ بی ویری ویل تھاٹ اینڈ ویری ویل پلانڈ. بس آخر میں یہی کہوں گا کہ ایڈمیشن لینا, اسکالرشپ لینا بالکل بھی مشکل نہیں ہے. آپ نے صرف اپنے ڈاکومنٹس بہت اچھے سے پریپیئر کرنے ہیں, اپنا انٹرویو بہت اچھے سے پریپیئر کرنا ہے, اور پھر آپ دیکھیے گا کہ آپ کا داخلہ ضرور ہوگا. آپ بالکل بھی نہیں گھبرائیے. اف یو ہیو اینی کوشچنس یو کین آلویز ریچ می. میں نے کچھ ویڈیوز بنائی ہیں یوٹیوب پہ یا فیس بک پہ, آپ مجھے میسنجر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں, آپ مجھے ای میل کر سکتے ہیں. جسٹ بی کانفیڈنٹ اینڈ آئی ایم شیور یو ول بی سکسیسفل. گڈ لک ود یور اپلیکیشنز.